बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद करता हूँ। प्रोग्राम लेके आया हूँ ये हफ़्ता कैसा होगा, और ये हफ़्ता 16 से लेके 21 के दरमियान क्या होने जा रहा है, 16 टू 24। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा यूट्यूब पे, और अगर आप फेसबुक पे हैं तो पेज लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप टिकटॉक पे फॉलो कर दीजिएगा। अगर आप किसी प्रॉब्लम में है तो 0307932596 यूट्यूब के नीचे एक नंबर दिया हुआ, उसको आपने हमजा से रब्ता कीजिएगा और अपनी अपॉइंटमेंट लीजिए और अपना मसला डिस्कस कीजिएगा। यहाँ पे आपका 16 और 17 आपका मून और जुपिटर आपके चौथे घर में है, और जुपिटर एग्जॉल्ट है और मून भी साथ बैठा है, चौथे का लॉर्ड चौथे में है। तो यहाँ पे आप बड़े खुशगवार मूड में होंगे, बड़ा अच्छा आपका जेस्चर होगा, घर के मामलात को देखेंगे, वालदा की सेहत का ख्याल करेंगे, वालदा के साथ वक़्त गुजारेंगे। और अगर आप घर के वो लोग जिनके घर में बारिशों की वजह से अफेक्ट हुए हुए हैं, तो वो अपने घर को ठीक कर रहे होंगे। जैसे मैं पिछले दिनों में मेरी छत के ऊपर लीक हो रहा था, तो मैंने सारे छत को ट्रीट करवाया। तो इस किस्म के काम आप कर रहे होंगे, काफ़ी अपनी प्रॉपर्टी को बेहतर करेंगे। अच्छा, वो लोग जिनके जानवर अफेक्ट हुए हैं वो वेटरनरी डॉक्टर के पास जाएंगे, उनको भी दिखाते हुए नज़र आते हैं। तो कोई ना कोई घर की अपलिफ्ट करते हुए नज़र आते हैं। आपका दिमाग बड़ा काम करेगा, बड़ा सिंपैथेटिक होंगे, वार्म हार्टेड होंगे, आरे के साथ बड़े मोहब्बत से पेश आएंगे, और घर का माहौल बड़ा चिल होगा। स्टेमिना आपका बहुत अच्छा होगा, और गाड़ियाँ, बंगले, जायदाद, ज़मीन, घर इनको लुक आफ्टर करते हुए नज़र। मौसम बड़ा अच्छा होगा, बारिश आना होगा, और एलिगेशन जो है ना वो आपका अगर कोई है तो वो ठीक करें। पीस ऑफ माइंड बहुत अच्छा होगा। कोई गुमी हुई चीज़, कोई चोरी शुदा चीज़, कोई रख के भूली हुई चीज़, वो आपको मिल जाएगी। फील्ड फार्म, आर्चर्ड्स और माइंस, एग्रीकल्चर लैंड, जो लोग ज़मीन से रिलेटेड कामों में हैं उनको बड़ा एडवांटेजेस मिल जाएगा, क्योंकि अफेक्ट्स हुआ है बारिशों का और सैलाब का। तो बट यू विल एबल टू रिकवर योर लैंड एंड अदर थिंग्स, आपको कोई ना बेहतरी कर लेंगे। और रिपेयर ऑफ व्हीकल, या नई गाड़ी, या अपना नया प्लॉट को, नई जायदाद भी ख़रीदते हुए नज़र आते हैं। तो दिस इज़ द बेस्ट टाइम एरीज फॉर यू, एंड यू विल एंजॉय अ लॉट। और आपका मूड स्विंग आपका बहुत अच्छा होगा, कमाल का होगा। उसके बाद वीनस और मून आपके 18, 19, 18, 19 मून आपके वीनस के साथ होगा। फिर आपका और 5वें का लॉर्ड छठे घर में गया हुआ है। पहले तो वो देखते हैं, बड़ा अच्छा ये भी एक कम्बिनेशन बना होगा। लेकिन छठा घर ज़रा थोड़ा सा आप अपने दोस्तों की मदद लेंगे, अपने दोस्तों अब आपको नौकरी दिलवाने में पेश रहेंगे, या दोस्त आपको नौकरी का मसला हल करेंगे, और दोस्तों की मदद मांग के, लोगों साथियों की मदद से अपने मुखालफ को डरा कर उससे फतह हासिल करने की भी कोशिश करते हुए नज़र आते। तो गुड टाइम फॉर यू। और बस ये एक चीज़ है, छठा घर है तो दोस्तों के साथ कोई नेगेटिव कामों में नहीं जाना, मशकूक हरकतों में नहीं घुसना, और कोई नशा, चोरियां, बुरे काम में आपने दोस्तों को इस मामले में बहुत मुताद रहना। छठा घर है तो इसलिए आपको फ़ायदा तो होगा, लेकिन इस चीज़ों से आपने केयरफुल होना पड़ेगा। अब 5वां घर है आपका, यहाँ पे बड़े एक अफेक्शनेट होंगे, बड़ा आपका मूड स्विंग बहुत अच्छा होगा, और कूल माइंडेड होंगे, कपड़े बड़े अच्छे पहनेंगे, फैशनेबल होंगे, म्यूज़िक सुनेंगे, आर्ट की तरफ दिलचस्पी होगी, बड़े मूडी होंगे, क्लेवर इन बारगेनिंग, और यहाँ पे मौज मस्ती यहाँ करते हुए नज़र, फ्लर्टनेस में भी घुसते हुए नज़र आते हैं। 5वां घर है तो यहाँ पे आप अगर PhD कर रहे हैं, MPhil कर रहे हैं, तो बहुत ही आप रोमांटिज़म तरीके से अपने यूनिवर्सिटी जाएंगे, वहाँ पे गपशप लगाएंगे, फ्लर्ट भी करेंगे,
اور اپنی تیاری بھی کریں گے، رزلٹ بھی بڑا اچھا آپ کا ہوگا، فیم میں اضافہ ہوگا، سٹا لاٹری جوا میں فائدہ ہو جائے گا، انٹرٹینمنٹ امیوزمنٹ میں آپ کو رہیں گے، گانے گاتے، شور کرتے، ہلا گلا، موج مستی، اسپورٹس ایکٹیویٹی میں رومانس کرتے ہوئے، اور جو بھی ہلا موج مستی ہوگی، گیمز ہوں گی، اسپورٹس ایکٹیویٹی میں آپ کرتے ہوئے نظر آتے، تو کمال کا ٹائم ہوگا، ٹھیک ٹھاک ٹائم ہوگا، بڑا کپڑے بڑے اچھے ہوں گے، دو اپوزٹ سیکس آپ کی طرف بڑا اٹریکٹ ہوگی، تو اس لیے یہ آپ کے اندر ایک رومانٹزم ہوگا، اس کا بھی آپ کافی پیدا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ سٹا جوا لاٹری سڈن گین، اس میں بھی آپ کو ایڈوانٹیجز مل جائے گا۔ اس کے بعد پھر 2021 یہ 2 دن آپ کا یہاں پہ 4-5 سیارے یہاں پہ ہے، اور وینس بھی یہاں آ جائے گا، تو سن وینس سن اپنا مرکری آگے 18 کو نکل کے آپ کے 7ویں گھر میں چلا گیا ہوا، تو یہاں پہ 5 سیارے آپ کے اس وقت یہاں پہ بیٹھے، سن، کیتو، مون اور وینس۔ تو سن وینس جب اکٹھا ہوتا ہے نا تو بندہ بہت زیادہ کہتے ہیں کہ ایک افیکشنیٹ، پاپولر، سکسیزفل ایکٹر، وارم ہارٹیڈ، چیئرفل، اور ہر ایک کے ساتھ بڑی تمیز سے بات کرنا، اور کوئی نہ کوئی گاڑی خریدنا، کوئی پراپرٹی لینا، کوئی آرنامنٹس لینا۔ بٹ کیتو آپ کو تھوڑا سا بگائے گا، دوڑائے گا، آپ کو شک میں ڈالے گا، آپ یہاں پہ سسپیکٹ کرے گا، شک کرنے کی عادت، آپ سبارڈینیٹس پہ بھی خام خواہ ان پہ شک کریں گے، ان پہ چڑھ دوڑیں گے، ان کے ساتھ کافی اپنے معاملات کو ٹریگر کرنے کی کوشش کریں گے، ان پہ چڑھائی کریں گے جو آپ کے لیے نقصان دہ، جس سے آپ کا بلڈ پریشر انکریز ہو جائے گا، شوگر انکریز ہو جائے گی، یا کوئی نہ کوئی کسی کے ساتھ میچ ڈال لیں گے، یا کوئی سبارڈینیٹ کھڑا ہو کے آپ کی بےزتی کر دے گا، تو ڈیگریڈیشن ہو جائے گی۔ تو یہ چیزوں آپ کو بچنا ہوگا، یہ جو سسپیکٹ کرنا نا، یہ بھی ایک اچھی چیز نہیں ہوتی، اس کو بچنا ہوگا۔ پھر کیتو آپ کو بگائے گا، دوڑائے گا، سازش کرائے گا، لگائی بجائی کرے گا، انتقامی کارروائیاں کرائے گا، اور پھر آپ کو کافی تنگ کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو اس سے آپ نے بچنا ہوگا، آپ نے کوئی ایسا کام نہیں کرنا جس سے آپ کہہ لیں کہ یہاں پہ چچا چچی، انکل آنٹ کے ساتھ بھی کسی نہ کسی بات پہ منہ ماری ہو جائے گی۔ اور یہ سب سے جو نیگیٹو چیز آپ کے اندر ہوگی وہ ہوگا کہ آپ کے اندر ایک لسٹ آئے گا، یا اینگر، گریڈ، ایروگنس، یہ چیزوں سے آپ نے پرہیز کرنا، کیونکہ یہ کیتو کرائے گا۔ شام کو جسم دکھ رہا ہوگا، کسی نہ کسی مسئلے میں الجھ جائیں گے، تو جتنا اپنے آپ کو نارمل رکھیں گے، آپ کے پارٹنر کے ایکسپینسز بہت زیادہ ہوں گے، اس پہ بھی آپ تھوڑا ہوں گے، کوئی آپ کو بیماری، بیچارگی، یہ قرضہ، یہ بھی کوئی تنگ کر سکتے ہیں، تو آپ نے اس کا فائدہ اٹھانا ہے۔ اور یہ یہاں پہ بیسیکلی چھٹے کا لاٹ چھٹے میں ہے، لیکن آپ نے اپنے معاملات کو پھر بھی سوچ سمجھ کے چلانا ہوگا، اس کو آپ نے بہتر کرنا ہوگا۔ چھٹے کا لاٹ 7ویں میں بھی پھر شفٹ ہو جاتا ہے، تو بہتر ہے کہ جتنا کول اینڈ کام رہیں گے اتنا ہی بہتر ہوگا، ادروائز آپ اریٹیٹ ہوں گے شام کو ہر ایک کے ساتھ، گھر کا ماحول بھی خراب کریں گے، اپنا موڈ بھی خراب کریں گے، دوسروں کا موڈ بھی خراب کریں گے۔ تو کیپ یور سیلف نارمل، اور اپنی صحت کا خیال کرنا ہے۔ کام ہوتے رہتے ہیں، سب کچھ ہوتے ہیں، لیکن ڈونٹ بی سو اریٹیٹڈ، ڈونٹ بی سو اگریسو، جتنا کول اینڈ کام رہیں گے۔ اور یہاں پہ آپ انتقامی کارروائیاں بہت کریں گے، غصے میں آ کے کبھی کسی کو فون کر، کبھی کسی کو دھمکی دے، کبھی کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا، تو یہ اس قسم کے کاموں سے پرہیز کیجیے گا، اور جتنا کول اینڈ کام رہیں گے اتنا ہی بہتر ہے۔ دودھ کا صدقہ کیجیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ بہتری فرما دے گا۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔